सबसे पहले वर्क ऑन योर थॉट्स, नंबर 2 वर्क ऑन योर आइडियोलॉजी, नंबर 3 वर्क ऑन योर हैबिट्स, नंबर 4 बिलीव इन योर सेल्फ एंड नंबर 5 इंप्रूव योर नॉलेज। ये 5 चीजें आपकी ग्रोथ के लिए बहुत ही एसेंशियल हैं। एक ग्रोथ वो होती है जो प्रोटीन खाने से होती है और अल्हम्दुलिल्लाह उस हिसाब से आपकी अच्छी ग्रोथ है सबकी, लेकिन यहां पर आप इंटेलेक्चुअल ग्रोथ के लिए आए हैं। सबसे पहली चीज जिस पर आपको काम करना है दैट इज वर्क ऑन योर थॉट्स। आप अपने सोच पर, आप अपनी थॉट्स पर काम करना शुरू कर दो। दुनिया के अंदर जितने भी बड़े बड़े लोग, जितने भी बड़े बड़े फिलोसोफर्स, आप आइंस्टाइन देखिए, आप अल्लामा इकबाल देखिए, आप एडिसन देखिए, जितने भी बड़े बड़े साइंटिस्ट और जितने भी बड़े बड़े लोग आए, तो उनके अंदर एक खास चीज आप ये देखेंगे कि उनने अपने थॉट्स पर काम किया होता है। उनके थॉट्स बड़े जबरदस्त और मजबूत होते हैं, जिसकी वजह से जो बात वो कहते हैं वो कोट बन जाता है, जो चीज वो लिखते हैं वो रेफरेंस बन जाता है। वो इसलिए क्योंकि उन्होंने अपने थॉट्स पर काम किया होता है। नंबर 2 वर्क ऑन योर आइडियोलॉजी। अपनी आइडियोलॉजी पर आप काम कीजिए। आपकी कोई आइडियोलॉजी होनी चाहिए, आपका कोई नजरिया होना चाहिए, आपका कोई विजन होना चाहिए। वरना बहुत सारे लोगों को जिन्हें आप अपने आसपास देखते हैं, जो अपनी जिंदगी तो गुजारते हैं लेकिन बेमकसद जिंदगी गुजारते हैं, उसकी बुनियादी वजह यह होती है कि उनकी अपनी कोई आइडियोलॉजी नहीं होती। आइडियोलॉजी डेवलप कैसे होती है? जब इंसान बहुत कुछ पढ़ता है, बड़े बड़े लोगों को पढ़ता है, बड़े बड़े फलसफों को पढ़ता है, बहुत अच्छी अच्छी किताबें पढ़ता, उसके बाद इंसान के अंदर उसकी आइडियोलॉजी डेवलप होती है। इंसान ये देख पाता है सही क्या है और गलत क्या है, खरा क्या है और खोटा क्या है। ये इंसान सिर्फ तब सीख पाता है जब इंसान अपनी आइडियोलॉजी पर काम करे। तो ये सवाल पूछा जाए कि आपके लिए जिंदगी क्या है? जिस भी इंसान ने जिंदगी का जैसा मतलब समझा, उसी क्वालिटी की लाइफ वो गुजारता है। आप अगर किसी इंसान को बेमकसद जिंदगी गुजारते देखते हैं, उसकी बुनियादी वजह यह होती है कि उसने जिंदगी को वैसा ही समझा होता है। कुछ लोगों के लिए जिंदगी यह है कि हम एंजॉय करें, और वो एंजॉय करते करते ही मर जाते हैं और उनका नाम लेने वाला पीछे कोई नहीं रहता। तो इसलिए दूसरा काम जो आपने करना है कि वर्क ऑन योर आइडियोलॉजी। अपनी आइडियोलॉजी पर बेटा आप काम करें। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, वर्क ऑन योर हैबिट्स। एपीजे अब्दुल कलाम का नाम आपने सुना होगा। ये फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं इंडिया के, और जिन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो आपको उनके बारे में अगर उनकी बायोग्राफी आप पढ़ेंगी, ये वो इंसान है जो अपना सफर चाय बेचने से करता है। उसके बाद लोगों के घरों में, उसके बाद वो पेपर देने जाते हैं, लोगों के घरों में पेपर पहुंचाते हैं। तो एक बार अपने लेक्चर के दौरान ये कहते हैं कि एक इंसान अपने फ्यूचर को नहीं बदल सकता, लेकिन अपनी हैबिट्स को बदल सकता है, और उसकी हैबिट्स ही जो है फिर उसके फ्यूचर को बदल देती है। इंसान अनइंटेंशनली बहुत सारी हैबिट्स को एक्वायर करता है, लेकिन उसके बाद वही हैबिट्स जो होती हैं इंटेंशनली उसके फ्यूचर को बदल देती। इसलिए हर हैबिट जो आप एक्वायर करते हैं, हर वो हैबिट जो आपको लग जाती है, सोच समझकर किसी हैबिट को आप एडॉप्ट कीजिए, क्योंकि वही हैबिट जो है आपके फ्यूचर को कल डिटरमाइन करेगी। अच्छी हैबिट्स अच्छा फ्यूचर, बुरी हैबिट्स बुरा फ्यूचर, इसमें कोई शक नहीं है। तो उसके बाद चौथी इंपॉर्टेंट चीज जिस पर आपको काम करना है दैट इज योर बिलीव। आपको खुद पर कितना भरोसा है। इसी बिलीव का दूसरा, सेल्फ बिलीव का दूसरा नाम कॉन्फिडेंस है। आपने अपने आप को क्या समझा? क्योंकि वो जो कहा है किसी ने, खुद शिनासी क्या है? खुदा शिनासी। हमने आज तक अपने आप को अभी एक्सप्लोर नहीं किया है, हमने अभी तक अपने आप को समझा नहीं है। इसलिए बेहतर है कि हम अपने आप को समझे, तब जाकर आपको अपने आप पे भरोसा आएगा, तब जाकर आपको अपने आप बारे में पता चलेगा कि अल्लाह ताला ने आपके अंदर कितनी ज्यादा सलाहियतें रखी हैं।
اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو خوبیوں کا خزانہ بنایا ہے، لیکن یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان خوبیوں کو کتنا نکھارتے ہیں، آپ ان خوبیوں کو کتنا سنوارتے ہیں، آپ ان خوبیوں کو کتنا ایکسپلور کر کے باہر نکالتے ہیں. اٹ از اپ ٹو یو. اور انسان کی زندگی کا سب سے مشکل کام یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان اپنے آپ کو ڈسکور کرے. اور دنیا میں جن بھی لوگوں نے بہت بڑے کارنامے کیے، چاہے لٹریچر کے میدان میں، چاہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے میدان میں، یا کسی بھی میدان میں لوگوں نے جو بڑے بڑے کام کیے، اس بڑے کام کرنے کے پیچھے سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ سیلف بلیف، اپنے آپ پر اعتماد، سیلف کانفیڈنس، یہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے جو آپ کی گروتھ کو انکریز کرے گا، آپ کے انٹلیکچوئل ڈکے کو بچائے گا. اور یاد رکھنا ہے، دنیا کے اندر جن بھی لوگوں نے جو بھی ریولوشن کریٹ کیے، وہ میجورٹی نے نہیں کیے، وہ ایک مائنیوٹ مائنورٹی نے سٹارٹ کیا اور پوری میجورٹی کو ان کے اندر انکلوڈ پھر کرا دیا. کسی بھی ریولوشن لانے کے لیے بہت میجورٹی کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ ایک مائنیوٹ مائنورٹی اس کا آغاز کرتی ہے، اور پھر اس میجر میجورٹی جو ہوتی ہے وہ ساری کی ساری اس کے ساتھ مل جاتی ہے. اس کی سب سے بیسٹ ایگزامپل آرنالڈ ٹائم بھی کہتے ہیں، جو دنیا کے بہت بڑے ہسٹورینز میں جن کا نام لکھا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، وہ کہتے ہیں کہ دنیا کے اندر جتنے بھی انقلاب آئے، دنیا کے اندر جتنے بھی ریولوشنز آئے، ان ریولوشنز پر انہوں نے لکھا ہے اور کہتے ہیں کہ مجھے آسانی سے سمجھ آ گئی کہ یہ ریولوشن کیوں آیا اور کیسے آیا. لیکن جب وہ کہتے ہیں کہ جب میں اس ریولوشن کی بات کرتا ہوں کہ جو ریولوشن محمد صلی اللہ علیہ وسلم لائے، یہ اتنا زبردست ریولوشن تھا، یہ اتنا ڈائنمک ریولوشن تھا، اس سے پہلے جتنے بھی ریولوشن آئے اس نے انسان کی زندگی کے کسی نہ کسی پہلو کو بدل دیا، انسان کی زندگی کے کسی ایک گوشے کو امپیکٹ کیا. لیکن وہ انقلاب جو محمد لائے صلی اللہ علیہ وسلم، آرنالڈ ٹائم بھی ایک کرسچن ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں جتنا بھی پڑھا، جتنے بھی ریولوشنز پڑھے، میں نے اتنا ڈائنمک انقلاب کسی اور انسان کو لاتے ہوئے نہیں دیکھا. اور ساتھ میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ جس قوم کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انقلاب کا آغاز کیا، وہ قوم دنیا کی ایک ان پڑھ قوم تھی، وہ قوم ایک جاہل قوم تھی، اتنی جاہل قوم تھی کہ جو اپنی بیٹیوں کو زندہ ہی قبر میں گاڑا کرتے تھے، اور بڑا انفیریورٹی ان کو فیل ہوتا تھا. اگر ان کے گھر میں بیٹی پیدا ہوتی، وہ پیدا ہوتے ہی اس کو مار دیتے تھے. اس کے بعد جب محمد آئے صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے بیٹی کو بیٹی کا مقام دیا، ماں کو اس ماں کا مقام دیا، بہن کو بہن کا مقام دینے والا پہلا انسان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اور آرنالڈ ٹائم بھی کہتے ہیں کہ دنیا کی وہ قوم جو جاہل قوم تھی، جو ان پڑھ قوم تھی، صرف 23 سالوں کے اندر وہ قوم دنیا کی سب سے سیولائزڈ قوم بن گئی، یہ دنیا کی ڈسپلنڈ قوم بن گئی. اور دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے پوری دنیا کو انفلوئنس کر دیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنالٹی کے اندر جو کرزما تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنالٹی کے اندر جو اٹریکشن تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھاٹس اتنے پاکیزہ تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آئیڈیالوجی اتنی سٹرونگ تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیبٹس جتنے خوبصورت تھے، اور اسی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بلیفز بھی بڑے خوبصورت تھے. اور اسی لیے ایسا انقلاب برپا کیا، ایسا ریولوشن برپا کیا کہ دنیا نے نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد دنیا نے کوئی ویسا ریولوشن دیکھا، کبھی دنیا نے ایسا ریولوشن نہیں دیکھا. اور پانچویں چیز جس پر آپ کو کام کرنا ہے، دیٹ از امپروو یور نالج with every passing day. آپ یہ دیکھو کہ آپ نے کتنا نالج ایکوائر کیا. ہر دن اپنے آپ سے سوال پوچھئے کہ آج آپ نے کیا سیکھا، کیونکہ آج کا جو دن گزر گیا، اسے آپ پوری دنیا کی دولت خرچ کر کے بھی آپ اس کو واپس لوٹا نہیں سکتے، آپ اس کو واپس نہیں لوٹا سکتے. اس لیے ہر دن بہت قیمتی ہے، اور ہر دن
आपको खुद से सवाल पूछना है कि आज आपने क्या सीखा।